प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड, प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड हम किसे कहते हैं? सो ये एक इंस्ट्रक्शनल मेथड है, या हम इसको तकनीक की सूरत में भी लेते हैं, कि जहां पर टीचर और स्टूडेंट जो है वो कॉन्शियस, प्लान्ड और पर्पसफुल एफर्ट्स करते हैं ताकि हम किसी भी चीज को बेहतर तौर पर एक्सप्लेन कर सकें, so that to arrive of some explanation or solution to some educationally significant difficulty for the purpose of finding a solution. So ये एक ऐसा मेथड है, इंस्ट्रक्शनल मेथड है या टेक्निक है, जहां टीचर और तालिब इल्म जो है वो कॉन्शियस, प्लान्ड और पर्पसफुल कोशिश करते हैं कि किसी भी मसले के एक बेहतर नतीजे पर पहुंचा जा सके। सो स्टूडेंट्स जो हैं उनको प्रॉब्लम्स जो है वो पेश की जाती हैं, और फिर हमें उनसे उम्मीद होती है, हमें उनसे तवक्को होती है, तमन्ना होती है कि दे रीच्ड आर रिक्वायर्ड टू फाइंड आइदर ए साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल सोल्यूशन। तलबा को जब कोई प्रॉब्लम पेश की जाती है तो हम चाहते हैं कि वो किसी ना किसी साइंटिफिक या टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस तक पहुंच जाएं। सो स्टूडेंट सेंटर्ड स्ट्रेटजी है जिसके अंदर तालिब इल्म जो है वो एक्टिव पार्टिसिपेंट्स होते हैं लर्निंग प्रोसेस के अंदर। प्रॉब्लम सॉल्विंग के अंदर तालिब इल्म जो है वो एक्टिव पार्टिसिपेंट्स के तौर पर अपना किरदार अदा कर रहे होते हैं। सो ये प्रॉब्लम सॉल्विंग एक टीचिंग स्ट्रेटजी है that employs the scientific method in searching for information। किसी भी नतीजे पर पहुंचना है तो साइंटिफिक मेथड को इस्तेमाल करते हुए हम किसी नतीजे पर पहुंचते हैं। प्रॉब्लम सॉल्विंग क्या है? अराइविंग एट डिसीजंस बेस्ड प्रायर नॉलेज एंड रीजनिंग। सो नॉलेज और रीजनिंग के जरिए से किसी नतीजे पर पहुंचना, किसी मसले के हल को तलाश करना, दैट्स व्हाई ये सिस्टमैटिक अप्रोच कहलाती है, कि जिसके जरिए से हम प्रॉब्लम को डिफाइन करते हैं, फिर क्रिएटिंग ए वास्ट नंबर ऑफ पॉसिबल सॉल्यूशंस विदाउट जजिंग दी सॉल्यूशंस, और उन फिर सॉल्यूशंस में से जो बेस्ट पॉसिबल सॉल्यूशन है उसको फिर हम इस्तेमाल करते हैं। सो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो है दैट इज ए कॉग्निटिव प्रोसेसिंग डायरेक्टेड एट अचीविंग ए गोल वेयर नो सॉल्यूशन मेथड इज ऑब्वियस टू द प्रॉब्लम सॉल्वर। योकम एंड सिम्पसन ने डिफाइन की, ए प्रॉब्लम अकर्स इन ए सिचुएशन इन विच ए फेल्ट डिफिकल्टी टू एक्ट इज रियलाइज्ड एंड इट इज ए डिफिकल्ट टू क्लैरिफाई और क्लियरली प्रेजेंट एंड रिकॉग्नाइज्ड बाय थिंकर। प्रॉब्लम होती क्या है? प्रॉब्लम इज ए सॉल्यूशन और सिनेरियो व्हिच हैज ए सॉल्यूशन बट वन डज नॉट नो हाउ टू रीच दैट सॉल्यूशन। ऐसी सिचुएशन और सिनेरियो होती है कि जिसका हल तो होता है बट हमें समझ नहीं आ रहा होता कि उस हाल तक कैसे पहुंचे। अब उस हाल तक कैसे पहुंचा जा सकता है, उसके लिए प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच हम इस्तेमाल करते हैं कि हम डेली लाइफ सिचुएशन से एग्जांपल लेते हुए फिर कहीं ना कहीं उस प्रॉब्लम को हल करने की कोशिश करते हैं। सो गेट्स ने कहा कि प्रॉब्लम एग्जिस्ट फॉर एन इंडिविजुअल व्हेन ही हैज ए डेफिनेट गोल he cannot reach by the behavior pattern which he already has available। हम मैट्रिक में जो मैथ का सवाल हल किया करते थे तो मैथ की एक्सरसाइज में टीचर एक सवाल समझा देता था, बाकी कहते थे कि आप हल करो, बाकी आप सवाल हल करो। हम सवाल जो है वो हमारे सामने होता था, किताब के एंड पे हम एक्सरसाइज के जो सॉल्यूशंस होते थे हम वहां पर पहुंच जाते थे 5.2 का क्वेश्चन नंबर 7, और हमारे सामने जवाब भी आ जाता था। सो उस प्रॉब्लम का जवाब हमारे पास है, बट हाउ टू रीच दैट सॉल्यूशन, दैट इज ए प्रॉब्लम। सो प्रॉब्लम हमेशा क्या होती है, वो एग्जिस्ट करती है फॉर इंडिविजुअल व्हेन ही हैज ए डेफिनेट गोल, गोल है वो जवाब है, बट ही कैन नॉट रीच बाय द बिहेवियर पैटर्न व्हिच ही हैज ऑलरेडी अवेलेबल, जो कुछ उसके पास है उसको सिरा नहीं मेरा कि उस जवाब तक कैसे पहुंचा जा सके। फिर स्किनर ने कहा प्रॉब्लम सॉल्विंग इज अ प्रोसेस ऑफ ओवरकमिंग डिफिकल्टीज दैट अपीयर्स टू इंटरफियर विद द अटेनमेंट ऑफ गोल्स, वो जवाब तक पहुंचने में मसला पेश आ रहा है। सो इन ए प्रॉब्लम सॉल्विंग द एंटायर सब्जेक्ट मैटर इज ऑर्गेनाइज्ड इन सच ए मैनर दैट it can be dealt with
through the problems identified during the study. So it is a procedure of making adjustment in spite of interferences. So तमाम जितनी भी बातें मैंने यहाँ बयान की हैं, इन तमाम के ज़रिए से ये ऐसा प्रोसीजर है कि जिसके ज़रिए से हमने अपने रिजल्ट तक, हमने अपने सॉल्यूशन तक पहुँचना है, जो कि मौजूद तो है, वो गोल है तो सही, बट हाउ टू अटेन दैट गोल, ये प्रॉब्लम है। कॉग्निटिव प्रोसेसेस क्या होते हैं? कॉग्निटिव प्रोसेसेस होते हैं जो आपके ज़हनी अमाल है, आपके जो मेंटल प्रोसेसेस हैं, जिसका ताल्लुक थिंकिंग और क्रिटिकल थिंकिंग के साथ है। सो प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच हमेशा आपकी थिंकिंग और क्रिटिकल थिंकिंग की तरफ लेकर जाती है। जब हम कॉग्निशन की बात करते हैं तो कॉग्निशन इज एक्चुअली डीलिंग विद थिंकिंग, जो आपकी थिंकिंग स्किल्स हैं। अगर आपकी थिंकिंग स्किल्स हैं तो आप कॉग्निटिव प्रोसेसिंग आपके जहन के अंदर होगा, अगर थिंकिंग नहीं है तो नहीं होगा। सो जिनका ताल्लुक जो तसव्वुरात और मालूमात के साथ होता है, और तसव्वुरात और मालूमात जो है वो आपकी थिंकिंग के ज़रिए से डेवलप होते हैं। ये मैंने आपके सामने जो है डेफिनेशन जो है बयान की। पर्पस इसका क्या है? ट्रेन द स्टूडेंट्स इन द एक्ट ऑफ रीजनिंग, then gain and improve the knowledge, solve puzzling questions, and overcome the obstacles in the attainment of objectives. जब हम प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड को इस्तेमाल करते हैं तो हम उसके ज़रिए से रीजनिंग जो है उसकी तरफ लेकर जाते हैं तलबा को, उनके इल्म को बेहतर करते हैं, पजलिंग क्वेश्चंस को किस तरह से हल करना है, ऑब्जेक्टिव्स को अटेन करने के लिए जो रुकावटें आती हैं उनको कैसे अबूर करना है। स्टेप्स इसके कौन से हैं? जब हमें इसकी स्टेप्स ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग देखते हैं, फर्स्ट वन इज द फॉर्मुलेशन एंड एप्रिसिएशन ऑफ प्रॉब्लम, देन सेकंड वन इज कलेक्शन ऑफ रेलेवेंट डाटा एंड इंफॉर्मेशन, थर्ड वन इज ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डाटा, देन ड्राइंग कंक्लूजन्स एंड टेस्टिंग कंक्लूजन्स। सो ये इसके 5 बुनियादी स्टेप्स हैं। पहला स्टेप क्या है? फॉर्मुलेशन एंड एप्रिसिएशन ऑफ प्रॉब्लम। द नेचर ऑफ द प्रॉब्लम शुड बी मेड वेरी क्लियर टू दी स्टूडेंट्स। प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम बड़ी क्लियर अंदाज में तलबा के सामने बयान की जाती है ताकि दे कैन अंडरस्टैंड द एक्चुअल सॉल्यूशन ऑफ द प्रॉब्लम। फिर जब आप प्रॉब्लम को बयान कर लेते हो तो फिर कलेक्शन ऑफ रेलेवेंट डाटा एंड इंफॉर्मेशन है। स्टूडेंट्स को फिर स्टिमुलेट किया जाता है कि वो डाटा कलेक्ट करें एक सिस्टमैटिक अंदाज से, जिसके अंदर जो है कोऑपरेशन ऑफ स्टूडेंट जो है वो सिक्योर किया जाता है। फिर टीचर जो है वो सजेस्ट करता है चंद पॉइंट्स कि आप किस तरह से डाटा कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। लाइक आप एक्स्ट्रा बुक्स पढ़ो, कोई एजुकेशनल ट्रिप्स जो है वो ऑर्गेनाइज करो, ठीक है, ताकि रेलिवेंट इंफॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट हो सके। उसके बाद जब डाटा आ गया तो आप ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डाटा करते हो। स्टूडेंट्स को कहा जाता है कि शिफ्ट द रेलिवेंट मटेरियल फ्रॉम सुपरफिशियल वन टू पुट इन ए साइंटिफिक वे। अब डाटा को जो आपके पास रॉ डाटा है उसको एक ऑर्गेनाइज्ड अंदाज में, टेबल्स की सूरत में, ग्राफ्स की सूरत में आप उसको ऑर्गेनाइज करो या प्रेजेंट करो। और फिर ड्राइंग कंक्लूजन्स, ऑर्गेनाइजिंग डाटा के बाद जो है वो डिस्कशन जो है वो अरेंज की जाती है। कलेक्टिव डिस्कशन इज अरेंज ताकि इंडिविजुअल जो है विद ईच स्टूडेंट सो दैट एसेंशियल थिंग इज डन बाय स्टूडेंट्स देमसेल्व्स। क्योंकि ये लर्नर सेंटर्ड अप्रोच है तो फिर तलबा ही सारा कुछ अरेंज ऑर्गेनाइज करते हैं, और फिर कोशिश की जाती है कि तलबा उस डाटा से, जो ऑर्गेनाइज डाटा है, उससे कुछ ना कुछ कंक्लूजन ड्रा करे। सो आफ्टर ऑर्गेनाइजिंग डाटा डिस्कशन शुड बी अरेंज कलेक्टिवली एंड इंडिविजुअली with each student so that essential thing is done by the students themselves, and their educative process provides the particular solution. So care खास तौर पर जजमेंट के अंदर रखी जाती है ताकि सफिशिएंट डाटा जो है वो कलेक्ट किया जा सके और उससे रिजल्ट ड्रा किए जा सके, और फिर टेस्टिंग कंक्लूजन होता है। So no conclusion should be accepted without being properly verified. So the corrections of the conclusion must be proved. So जब आप conclusion को भी टेस्ट कर लेते हो तो आप अपने solution तक पहुंच जाते हो। Skills इसमें कौन सी हैं? Clarifying what the problem is about, clarify what the problem is about,
دین برین اسٹارمنگ our آئیڈیاز ہیں. برین اسٹارمنگ کیا ہوگی؟ برین اسٹارمنگ میں کلیریفائی what the problem is about. یہ برین اسٹارمنگ ہو رہی ہے, کلیریفیکیشن نہیں ہے, برین اسٹارمنگ, کلیریفیکیشن نہیں ہے, برین اسٹارمنگ, کلیریفیکیشن نہیں ہے, برین اسٹارمنگ, یہ ہوتی رہے گی. دین پلان آؤٹ what you are going to do. Then try out your plan. اگر try out your plan is good one, then yes, اور yes ہے تو آگے چلو. does it solve the problem. اگر تو does it solve the problem, very good. does it solve the problem, excellent, آپ کے پاس result آ گیا. but if it no, if doesn't able to solve the problem, no ہو گیا, then try another plan. so again آپ آگے یہیں پہ پلان کے اوپر. so plan, try out another plan. does it solve your plan? no, again try it another plan. if yes, then یہیں پہ آپ stop ہو گئے. so یہ آپ کی اسکلز جو ہے, یہ ساری اسکلز جو ہے اس کے اندر ڈیولپ ہوتی ہیں. یہاں اسکلز ایکچولی یہ ساری اسکلز ہیں. پرابلم کو کلیریفائی کرنا, برین اسٹارمنگ کرنا, پلان آؤٹ کرنا, ٹرائی آؤٹ کرنا, نتیجے تک پہنچنا. پھر اسینشیل فیچرز آف پرابلم کون سی ہیں؟ پرابلم شوڈ بی میننگ فل. پرابلم جو بھی ہو میننگ فل ہو, انٹرسٹنگ ہو, ورتھ فائل ہو بچوں کے لیے. پھر وہ پرابلم جو ہے ان کی لائف سے ریلیٹ کر رہی ہو. دیٹ شوڈ بی ہیو سم کوریلیشن ود دی لائف. اگر ان کی زندگی سے متعلقہ, روزمرہ زندگی سے متعلقہ ہوگی تو میننگ فل, انٹرسٹنگ اور ورتھ وائل ہوگی. پھر کوریلیشن ود ادر سبجیکٹس, اگر آپ اس کو کرو لائف سے ہٹ کے سبجیکٹ کے ساتھ بھی آپ اس کو ریلیٹ کر سکتے ہو. ارائز آؤٹ آف دا ریئل نیڈز آف دی اسٹوڈینٹس. جو بچوں کی جو ضروریات ہیں وہیں سے ہی اس کو اخذ کیا جانا چاہیے. اور پھر کلیئرلی ڈیفائنڈ ہو. پھر سولوشن آف دی پرابلم شوڈ بی فاؤنڈ آؤٹ بائی دا اسٹوڈینٹس دیم سیلف. ٹیچر اس میں فیسیلیٹیٹر ہے بس, وہ ٹیچر کی سپرویژن اور گائیڈنس کے اندر کام کرتے ہوئے اس پرابلم کا سولوشن ڈھونڈیں گے تو تبھی وہ پرابلم سالونگ جو ہے وہ ہوگی. میجر اپروچز اس میں کون سی ہے؟ جب ہم پرابلم سالونگ اپروچ کو دیکھتے ہیں تو انڈکٹیو اور ڈیڈکٹیو اپروچ ہی ہے اس میں. اور انڈکٹیو ڈیڈکٹیو کو ہم پہلے بھی بیان کر چکے. انڈکٹیو کیا ہے؟ فرسٹ پرٹیکولر کیسز آر ڈیلٹ ود اینڈ دین ڈیفینیشنز, پرنسپلز, رولز ڈرائیو کیے جاتے ہیں, جبکہ وہاں پہ جنرل ڈیفینیشنز, پرنسپلز اور رولز ہیں. اور پھر اسٹیٹڈ پرٹیکولر کیسز آر ٹیکن فار ایگزامپل ٹو پروو دیم ہے. اسی طرح سے جو انڈکٹیو ہے وہ لیڈز فرام نیو نالج, اور وہ لیڈز فرام ڈز ناٹ لیڈ فرام نیو نالج ہے. پھر یہ انڈکٹیو میتھڈ جو ہے دیٹ از اے میتھڈ آف ڈسکوری, جبکہ یہ جو ہے میتھڈ آف ویریفیکیشن اور ایکسپلینیشن ہے. انڈکٹیو میتھڈ میں چلڈرن ایکوائر فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے اینڈ نالج بائی ایکچوئل آبزرویشنز, جبکہ یہاں پہ چائلڈ گیٹس ریڈی میڈ انفارمیشن اور ایکوائرڈ نالج ہوتا ہے. انڈکٹیو میں میتھڈ از ریدر سلو, جبکہ ڈیڈکٹیو میں میتھڈ جو ہے وہ کمپیریٹیولی کوئک ہوتا ہے. پھر انڈکٹیو میں دس میتھڈ پرووائڈز ٹریننگ ٹو چائلڈ اینڈ ڈیولپ سیلف کانفیڈینس اینڈ انیشیٹیوز, جبکہ ڈیڈکٹیو جو ہے یہ میتھڈ جو ہے بیسڈ آن بوروئنگ فرام ادرس. یہ بچوں کی ٹریننگ یا ان کے اندر کانفیڈینس اس طرح سے نہیں کرتا. انڈکٹیو جو ہے دیٹ از این اپورڈ پروسیس آف تھاٹ, جبکہ یہاں پہ جو ہے وہ ڈاؤنورڈ پروسیس آف تھاٹس اینڈ لیڈس ٹو مور کمپریہنشن ہے. پھر انڈکٹیو میتھڈ از فل آف ایکٹیویٹی, جبکہ ڈیڈکٹیو میتھڈ جو ہے یہ کمپیریٹیولی لیس اسکوپ آف ایکٹیویٹی اس کے اندر ہوتی ہیں. یہ میں نے دونوں میتھڈز, چونکہ یہ پرابلم سالونگ اپروچز کے حوالے سے انڈکٹیو اور ڈیڈکٹیو ہے, میں نے دونوں کا کمپیریزن بھی یہاں آپ کے سامنے بیان جو ہے وہ کر دیا. ٹیچر کا رول کیا ہے انڈکٹیو ڈیڈکٹیو میں؟ اسٹوڈنٹ جو ہے اسٹوڈنٹس ٹو ڈیفائن دا پرابلم کلیئرلی. ٹیچر کا رول یہ ہے کہ طلباء کے سامنے جو ہے کلیئرلی ڈیفائن کی جائے پرابلم, اور اسٹوڈنٹس بھی اس پرابلم کو کلیئرلی ڈیفائن کرے, اور پھر ٹیچر جو ہے وہ سجیشنز بیان کرے, سجیشنز دے اور ان کو انکرج بھی کرے. سو گاڈ دیم ٹو میک مینی سجیشنز بائی انکرجنگ دیم. تو جب بچے نے کوئی پرابلم ڈیفائن کرنی ہے تو ٹیچر جو ہے
وہ ان کو انکرج کرتا رہے. پھر جو مختلف سچویشنز ہیں ان کو پارٹس کے اندر اینالائز کرے, اس پرابلم کی سچویشن جو ہے. اسی طرح سے ریکال پریویسلی نون سملر کیسز جنرل رولز دیٹ اپلائی. ٹیچر جو ہے وہ پہلے سے کچھ جو اس طرح کی پرابلمز اور کیسز ہیں, جنرل رولز ہیں, وہ بچوں کے سامنے بیان کرے تاکہ ٹو گیس کریجسلی اینڈ فارمولیٹ گیسز کلیئرلی. یہ ٹیچر جو ہے یہ جتنا کچھ کرے گا تو بچوں کے اندر جو ہے یہ جذبہ جو ہے, یہ ہمت جو ہے وہ آتی جائے گی. سو گیٹ them to evaluate each suggestions carefully by encouraging them and maintain a state of doubt or suspended conclusions. جتنی یہ رہے گی اتنے بچے بہتر رزلٹ کی طرف جائیں گے, بہتر کنکلوژن کی طرف جائیں گے. criticize the suggestions by appeal to know facts, minister and experiment. So get them to organize the material by proceeding. آرگنائز دا مٹیریل بائی پروسیڈنگ. اگر نہیں کرتے تو وہ کرٹیسائز کرے سجیشن کو بائی اپیل ٹو نو فیکٹس. اسی طرح سے بلڈ آن آؤٹ لائن آف دی بورڈ ہے, ٹو یوز ڈایاگرام اینڈ گرافس ہیں, ٹو فارمولیٹ کنسائز اسٹیٹمنٹ آف دی نیٹ آؤٹ کم آف دی ڈسکشن. سو اے ٹیچر ہو ہیز دا ابیلٹی ٹو سی پرابلم کلیئرلی, the power of analyze with the keen observation, and the faculty to synthesize and draw a conclusion with an uncanny accuracy. So teacher جو ہے اس کے اندر یہ تمام ابیلٹیز ہیں, اور جتنی یہ بہتر ابیلٹیز ہوں گی اتنا ٹیچر جو ہے وہ بہتر طور پر طلباء کی مدد بھی کرے گا پرابلم سالونگ کے اندر. ہم پرابلم سالونگ کو ٹیچنگ کے اندر کس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں؟ سو پرابلم سالونگ جو ہے یہ ability to analyze the problem develop کرتی ہے. So develop the ability to analyze the problem and take proper judgments and solutions in the critical conditions that encounter in teaching setting. So class room کے اندر ٹیچر جو ہے وہ اس پرابلم سالونگ کو استعمال کرتے ہوئے کوئی بھی جو پرابلم یا سچویشن سامنے آئے اس کو کریٹیکلی اینالائز کر سکتے ہیں. اسی طرح سے پرابلم سالونگ میتھڈ جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کی مدد کرتے ہیں کہ وہ ریئل لائف سچویشنز کے اندر بغیر کسی سٹریس کے پرابلم کو حل کر سکیں. پھر یہ طالب علموں کو مدد دیتے ہیں سلوشنز کو حل کرنے میں یا پرابلم کی سلوشن ڈھونڈنے میں, تاکہ فیوچر میں ان کو کانفیڈنس ملے. سو پرابلمز ان فیوچر جو ہے ان کا سلوشن ملتا ہے, اور جب بچے جو ہے وہ خود سے پرابلم کو سالو کر لیتے ہیں تو کانفیڈنس ان میں آئے گا. پھر کریٹیکل تھنکنگ ڈیولپ ہوتی ہے, تھنکنگ اینڈ کریٹیکل تھنکنگ جو ہے وہ ڈیولپ ہوگی. اسی طرح سے کلاس اور گروپ کے اندر جو ہے وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوتی ہے. پرابلم سالونگ بھی اسی طرح سے گروپس کی صورت میں ہم بہتر طور پر کر سکتے ہیں. سو کلاس کے اندر یا گروپ کی صورت میں میوچل انڈرسٹینڈنگ امانگ گروپ ممبرس ڈیولپ ہوگی, اور اسٹوڈنٹس کے اندر اسکلز ڈیولپ ہوگی کہ وہ دوسروں کی مدد بھی کریں. سو ڈیولپ دا ابیلٹی ان ٹیچرز to select problem solving strategy according to their students abilities and lifestyles. ٹیچر نے بھی اگر کوئی پرابلم سلیکٹ کرنی ہے تو وہ اپنے بچوں کو دیکھتے ہوئے سلیکٹ کرے گا کہ میرے بچے کن ابیلٹیز کے حامل ہیں. اس کی خوبیاں کیا ہیں؟ موسٹ افیکٹو ہے ڈیولپنگ سکلز کے حوالے سے ان امپلائنگ دی سائنس پروسیسز. اسی طرح سے سائنٹیفک میتھڈ کین لائک وائز بی یوزڈ افیکٹولی ان ادر نان سائنسی سبجیکٹس. پھر اسٹوڈنٹس ایکٹیو انوالومنٹ ہوتی ہے, جس کی وجہ سے کیوں ایکٹیو انوالومنٹ ہوتی ہے؟ ریزلٹنگ ان میننگفل ایکسپیرینسز سرو ایز اے اسٹرانگ موٹیویشن ٹو فالو دی سائنٹیفک پروسیجر ان فیوچر انڈرٹیکنگس. سو اسٹوڈنٹس ایکٹیو انوالومنٹ ہے. پھر ہائر لیول تھنکنگ اسکلز پرابلم سالونگ جو ہے وہ ڈیولپ کرتی ہے. ہائر آرڈر تھنکنگ اسکل انالیسز ہے, سنتھسز ہے اور ایویلیویشن ہے. سو انالیسز اور کریٹیوٹی کی طرف لے کر جاتی ہے جو پرابلم سالونگ اسکلز جو ہے. اس طرح کین آف سینس آف ریسپانسبلٹی آتی ہے. اوریجنلٹی اینڈ ریسورسفلنس آر ڈیولپڈ وچ آر much needed ingredients for independent study ہے. پھر students become appreciative and grateful for the achievement of sciences.
बच्चे जो हैं वो भी अप्रिशिएटिव और ग्रेटफुल होते हैं, क्योंकि अचीवमेंट्स मिलती हैं और साइंटिस्ट की अचीवमेंट को भी वो बेहतर तौर पर समझते भी हैं और बयान भी कर सकते हैं। क्रिटिकल थिंकिंग की मैंने पहले भी बयान की कि क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होती है, ओपन माइंडेडनेस डेवलप होती है, वाइज जजमेंट जो है वो कर सकते हैं, क्योंकि उनके अंदर एक तरह से साइंटिफिक एटीट्यूड डेवलप हो जाता है। और वो फिर वैल्यू इनकलकेटेड थ्रू competence in scientific method also, where students learn to accept the opinion and evidence shared by others. प्रॉब्लम सॉल्विंग में दूसरों ने जो आपके सामने बातें बयान की, आप उनकी बातों को एक्सेप्ट भी करते हो। जहां इसकी खूबियां हैं वहां खामियां भी हैं। सिर्फ और सिर्फ इसकी जो बड़ी खामी है कि ये मेंटल एक्टिविटी ही इसमें शामिल होती है। प्रॉब्लम सॉल्विंग जो है, जनरली स्पीकिंग, सॉल्विंग इन्वॉल्व्स मेंटल एक्टिविटी ओनली। आप जितने ज़हीन होंगे, जितने आपके मेंटल प्रोसेसेस एक्टिवेट होंगे, उतने ही आप मेंटल बेहतर जो है वो प्रॉब्लम सॉल्वर होंगे। जो टेक्निकल माइंडेड बंदा है वो प्रॉब्लम सॉल्वर उस तरह से नहीं हो सकता। स्मॉल चिल्ड्रन डू नॉट possess sufficient background information, इसलिए वो फेल होते हैं, फेल हो जाते हैं डिस्कशन के अंदर। सो ये छोटी बच्चों के लिए ये बेहतर तरीका नहीं है। स्टूडेंट्स मे नॉट हैव एडुकेट रेफरेंस एंड सोर्स बुक्स। इसी तरह से टाइम बहुत ज़्यादा चाहिए। इसके लिए जो है बड़ा कैपेबल टीचर जो है वो चाहिए, जो इफेक्टिव गाइडेंस और नॉलेज जो है वो बच्चों को दे। सो टीचर को एक्सपर्ट होना बहुत ज़रूरी है। फिर टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है और टीचर इसको मुश्किल समझता है, क्योंकि उसको अपना सिलेबस भी कवर करना है और सिलेबस कवर नहीं हो पाता। सो ऐसी सूरत में फिर ये मेथड जो है ये उस तरह से कामयाब नहीं हो पाता हमारे सिस्टम ऑफ एजुकेशन में। इसकी फिर कुछ लिमिटेशंस हैं। limitations are mainly due to ineffective use of problem solving method. When a classroom is completely teacher dominated, then इस सूरत में क्लासरूम के अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड जो है वो फेल हो जाएगा। सो प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड के लिए स्टूडेंट को इंडिपेंडेंट करना पड़ेगा। सो डिफिकल्ट टू ऑर्गेनाइज ई कंटेंट ऑफ सिलेबस अकॉर्डिंग टू दिस मेथड। ई कंटेंट हमारे पास अवेलेबल ही नहीं है। टाइम कंज्यूमिंग है, हर टॉपिक और हर एरिया जो है वो प्रॉब्लम सॉल्विंग के जरिए से कवर नहीं हो सकता, इसलिए क्योंकि लैक ऑफ टेक्स्ट सूटेबल बुक्स हैं और रेफरेंस जो हैं वो स्टूडेंट्स के लिए अवेलेबल नहीं है। और फिर लोअर क्लासेस के लिए इट इज़ नॉट सूटेबल मेथड डज नॉट सूट स्टूडेंट्स ऑफ लोअर क्लासेस। और मेंटल एक्टिविटी डोमिनेट चूंकि हो जाती है, इसलिए जो फिजिकल और प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस हैं वो इसके अंदर जो है वो नेग्लेक्ट हो जाते हैं, उनको इग्नोर कर दिया जाता है। ज़्यादातर जो है वो मेंटल एक्टिविटी जो है वो डोमिनेट करती है। इस वजह से ये मेथड इतना बेहतर नहीं समझा जाता। सो थैंक यू।